वालेकुम सर जी, मैं मुनव्वर हुसैन तमाम मीडिया को अपील करता हूं कि मेरी वीडियो को शेयर किया जाए और लाइक किया जाए, क्योंकि मैं सबूतों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूं। तो अर्ज़ ये है कि 2010 में मैं पाकिस्तानी वकीलों से और पाकिस्तानी अदारों से मायूस होकर चला गया मस्कत ओमान में। मस्कत ओमान में जाकर मैंने अपनी आवाज़ को हाईलाइट करना चालू किया और करते करते एक दिन मैंने अपनी आवाज़ को हाईलाइट किया दिन न्यूज़ के ऊपर। वहाँ प्रोग्राम करते थे बीजेमिन साहब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब। चौधरी गुलाम हुसैन साहब ने कहा कि आप किसी बड़े आदमी को मिलो। तो मैं सर जी 2014 में आकर मस्कत ओमान से पाकिस्तान में दूसरे महीने की 9 तारीख को राणा तनवीर साहब को मिला, जो कि उस वक़्त के वज़ीर दफ़ा थे। उनसे बात की तो उन्होंने कहा जी उन्होंने तो बहुत लोगों के कब्ज़े किए हुए हैं, हम क्या करें, हम तो कुछ नहीं कर सकते। मैं मायूस होकर वहाँ से चला गया दोबारा मस्कत ओमान में। मस्कत ओमान में जाकर राणा तनवीर साहब का नाम लेकर अपनी आवाज़ को पाकिस्तानी मीडिया के अंदर हाईलाइट करना चालू किया। करते करते एक दिन फिर मैंने अपनी आवाज़ को हाईलाइट किया दिन न्यूज़ के ऊपर बीजेमिन साहब के प्रोग्राम में। वहाँ आए थे मुजीबुर रहमान शामी साहब, जो दुनिया न्यूज़ के ऊपर प्रोग्राम करते हैं, मुजीबुर रहमान शामी साहब। मैंने वहाँ बात की, अपनी आवाज़ को हाईलाइट किया। मैंने कहा कि मैं जी मुनव्वर हुसैन मस्कत ओमान से बात कर रहा हूँ। तो अर्ज़ ये है कि मैंने एक मरला ज़मीन ख़रीदी 272 फुट मौज़ा मरीदके में, मोहल्ला दकमपुरा, चक नंबर 34 का रोड, मन्नो मिल का स्टॉप, निशाद सैलमे की दीवार के साथ। ये ज़मीन 1986 में ख़रीदी, 1992 में बनाने लगा। वहाँ का एक बाअसर आदमी खुरम अजाज चट्ठा ये मुदाखलत करते हैं। मेरी ज़मीन का खसरा नंबर 1284 है, तो मेहरबानी करके मुझे बनाने की इजाज़त दी जाए। और मैं राणा तनवीर साहब के पास भी गया हूँ। राणा तनवीर साहब ने ये कह के मुझे ठुकरा दिया कि उन्होंने तो बहुत लोगों के कब्ज़े किए हुए हैं। तो मैं अपील करता हूँ मीडिया को कि मेरा साथ दिया जाए। तो मुजीबुर रहमान शामी साहब ने मेरे से बात की कि आपकी कितनी ज़मीन है। मैंने मुजीबुर रहमान शामी साहब से कहा कि सर जी मेरी एक मरला ज़मीन है 272 फुट, इसका खसरा नंबर 1284 है, तो मेहरबानी की जाए। मैं यहाँ मस्कत ओमान में नाई का काम करता हूँ, नाई के काम के लिए ये ख़रीदी है, तो मेहरबानी करके मेरा साथ दिया जाए। मुजीबुर रहमान शामी साहब ने कहा ठीक है, हम देखते हैं। ऐसे ही करते करते एक दिन मैंने 2015 के 8वें महीने की 26 तारीख को रैल न्यूज़ के ऊपर प्रोग्राम करते थे इब्राहिम मुगल साहब। 2015 8वां महीना 26 तारीख को वहाँ मैंने अपनी आवाज़ को हाईलाइट किया इब्राहिम मुगल साहब के प्रोग्राम में। वहाँ उस वक़्त के वज़ीर आला पंजाब थे मियाँ शहबाज शरीफ साहब। उन्होंने मेरी आवाज़ के ऊपर नोटिस ले लिया और अगले हफ्ते में मैंने टेलीफोन किया इब्राहिम मुगल साहब के प्रोग्राम में रैल न्यूज़ के ऊपर, और उन्होंने कहा कि आपकी आवाज़ के ऊपर वज़ीर आला पंजाब मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने नोटिस ले लिया है, तो हो सके तो आप एक दरख्वास्त लिखो। और हमारी न्यूज़ कास्टर सिदरा मुनीर है, अभी मैं यहाँ से बदली हो रहा हूँ, न्यूज़ कास्टर सिदरा मुनीर ये प्रोग्राम देखेगी। और मैंने दरख्वास्त लिखानी चालू की। लिखाते लिखाते दरख्वास्त मुझे मालूमात मिली कि मस्कत ओमान में औरियन मकबूल जान आ रहे हैं 2015 के 12वें महीने की 14 तारीख को। तो मैं औरियन मकबूल जान का प्रोग्राम देखता रहता था मीडिया के ऊपर, टीवी चैनलों के ऊपर। और उन्होंने एक बार कहा था अपने प्रोग्राम में कि मैं डिप्टी कमिश्नर शेखपुर रहा हूँ। तो मैंने लेटर लिखाते लिखाते ये सोच लिया कि ये डिप्टी कमिश्नर शेखपुर रहे हैं, क्यों ना एक फाइल बनाकर इनको दी जाए।
تو میں 2015 کے 12ویں مہینے کی 14 تاریخ کو روئی شہر تھا اور الفلاج ہوٹل تھا، وہاں جا کر اورین مقبول جان کا پروگرام دیکھا اور پروگرام دیکھ کے ان سے ملاقات کی۔ اورین مقبول جان سے میں نے کہا جی میرا نام منور حسین ہے، تو میں آپ کا پروگرام دیکھتا رہتا ہوں جناب اورین مقبول جان صاحب، آپ نے ایک بار اپنے پروگرام میں کہا تھا کہ میں ڈپٹی کمشنر شیخو پور رہا ہوں، تو میرا یہ کیس ہے ضلع شیخو پور کا اور میرا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو میں چاہتا ہوں کہ اس کو آپ میڈیا کے اندر ہائی لائٹ کیا جائے۔ اورین مقبول جان نے کہا کہ ٹھیک ہے، ایک فائل بنا کر ہمیں دے دو، دیکھ لیتے ہیں۔ تو میں سر جی ان کو فائل بنا کر لے کر گیا ہوا تھا، میں نے ان کو فائل دے دی، وہاں پاکستانی ایمبیسی کا عملہ تھا، انہوں نے کہا کہ کیا دیا بھائی آپ نے اورین مقبول جان کو؟ میں نے کہا جی یہ کیس ہے جو کہ میں 1992 سے مسقط عمان سے پاکستان ایمبیسی کے ذریعے لکھ رہا ہوں، میرا مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو میں اورین مقبول جان کو دیا کہ اس کو میڈیا کے اندر ہائی لائٹ کریں، اور سفیر صاحب جو وہ ٹائم میں سفیر تھے وہاں، اور انہوں نے کہا لیبر اٹاچی کو کہ یہ کیس دیکھو بھائی، پکڑو اورین مقبول جان سے پیپر، دیکھو کیا کیس ہے۔ اور لیبر اٹاچی نے پیپر پڑھ کے دیکھے اور انہوں نے کہا کہ پیپر تو سر ٹھیک ہے، ہاں جی امبیسڈر صاحب کو کہا کہ پیپر تو ٹھیک ہے، کیس ان کا ٹھیک ہے، ہمارے بھی پیپر ایمبیسی کے لگے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم ابھی وزیر اعلیٰ پنجاب کو بھیجیں گے۔ میں نے کہا جی ٹھیک ہے، میں آپ کے پاس دوسری فائل لے کر آ جاؤں گا، یہ فائل اورین مقبول جان کو دے دیتے ہیں۔ میں نے پکڑ کے اورین مقبول جان کو دے دی، ایسے 2-3 بار چھینا جپٹی لگی رہی، اخیر ہمارا معاملہ طے پا گیا، اور 2015 کے 12ویں مہینے کی 22 تاریخ کو میں نے مسقط عمان سے پاکستان ایمبیسی کے ذریعے لیٹر بھیج دیا، اور 2016 کے 8ویں مہینے کی 26 تاریخ کو اس وقت کے وزیر اعلیٰ پنجاب میاں شہباز شریف صاحب نے پاکستانی ٹی وی چینلوں کے اندر میڈیا کے اندر لہرا کے کہا کہ یہ کیس دیکھو، یہ آدمی بہت ٹیلی فون کرتا ہے۔ سر جی انہوں نے آن لائن ریکارڈ اتھارٹی بنائی، اوورسیز کمشنر بنایا، اوورسیز شکایت سیل بنایا، اور تمام زمینیں کمپیوٹرائز کرنے کا اعلان کیا۔ مجیب الرحمان شامی صاحب سے مخاطب ہو کر انہوں نے کہا کہ شامی صاحب آج میں سرخرو ہو گیا ہوں کہ جتنی زمین تھی پنجاب کی پوری میں نے 1 انچی زمین نہیں بچی جو کہ میں کمپیوٹر میں نہیں ڈالی۔ مجیب الرحمان شامی صاحب نے ان کا شکریہ ادا کیا۔ میری زمین کا خسرہ نمبر 1284، پورٹل نمبر 26100، میں چیف جسٹس پاکستان کو اور وزیر اعظم پاکستان کو اور وفاقی متسب اعلیٰ کو اور ڈی پی او شیخو پور کو اور ڈی سی شیخو پور کو، ڈپٹی کمشنر شیخو پور کو اور اے سی مرید کے کو اور ڈی سی او شیخو پور کو، ڈی پی او شیخو پور کو، تمام اداروں کو اپیل کرتا ہوں کہ سر جی میری زمین کا خسرہ نمبر 1284، پورٹل نمبر 26100، اس کا میں انصاف مانگتا ہوں، تمام اداروں کو اپیل کرتا ہوں کہ میرا ساتھ دیا جائے۔ شکریہ۔